अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह जी, आज 10 अप्रैल 2024 और अल्लाह ताला ने बहुत ही खूबसूरत मौसम के साथ हमें आज ईद उल फितर मनाने का मौका दिया है। खुशकिस्मत वो जिन्होंने रमज़ान से इस्तिफ़ादा किया। ये देखें, लोग जौक दर जौक मस्जिद की तरफ आ रहे हैं, रौनकें लगी हुई हैं। ड्यूटियों वाले खुदाम यहाँ खड़े हैं सामने, जिन्होंने कंट्रोल करना होता है लोगों को। ला इलाहा पे नज़र पड़ते ही तबीयत चमक जाती है। अल्लाह ताला इंसानों को ये जो सांस, आँख, नाक, कान, इस तरह की जो नेमतें देता है, उसकी कदर कब पता चलती है? जब इंसान के से कोई चीज़ छीन जाती है। फिर अल्लाह ताला इज्तिमाई तौर पे जो फजल फरमाता है, उसके नतीजे में इस तरह की बड़ी बड़ी इमारतें जिनको मस्जिद बना के इबादत की जाती है। ये देखें सामने दूसरी इस तरफ बैतुल अफ़ियत है, ये भी इंशाल्लाह इसी साल में इसका आगाज़ हो जाएगा। और अभी हम ईद के लिए चलते हैं। क्या शुरू हो गई नमाज। इस साइड पे आदमियों के लिए बाहर बैठ के इंतज़ाम किया गया है। पहली रकत शुरू हो चुकी है। लजनों का इंतज़ाम दूसरी साइड पे है। अंदर चलते हैं। रमज़ान के महीने के मुताबिक हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये महीना इंसान के लिए एक ढाल है। यानी जो शख्स अल्लाह ताला के हुक्मों पर अमल करते हुए रमज़ान के रोज़े रखे, तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स को तमाम रूहानी और अखलाकी कमजोरियों से अपने ख़ास फजल से बचाता है। माह रमज़ान के जो मखसूस अय्याम में एक कामयाब और बहादुर फौजी वही समझा जाता है जो ना सिर्फ ये कि दौरान ट्रेनिंग अपनी महारत दिखाए, बल्कि हासिल करदा उस ट्रेनिंग की बदौलत मैदान जंग में भी अपने इल्म और ताकत के जौहर दिखाए। पहले ही एक कामयाब मोमिन वही कहलाएगा जो रमज़ानुल मुबारक में हासिल करदा ट्रेनिंग से फिर सारा साल ही अपनी रूहानी और अखलाकी बुलंदियों की तरफ गामजन रहे। बस कामयाब हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद बजा लाने हैं। हज़रत खलीफतुल मसीह खामिस अय्यदुल्लाह ताला बिन नस्र अजीज बयान फरमाते हैं, ईद वाले दिन सिर्फ एक त्यौहार मनाने के लिए जमा होने का दिन नहीं है, बल्कि इसमें अल्लाह ताला ने जो हमारे सुपुर्द काम किए हैं उनका आम दिनों से बढ़कर हक अदा करना ज़रूरी है। इस दिन ये अहद करना चाहिए कि मैं अल्लाह ताला के हक अदा करने की भी मुस्तकिल कोशिश अब करता रहूँगा और बंदों के हक अदा करने की भी मुसलसल कोशिश करता रहूँगा। तभी हमारी ईदें हकीकी अल्लाह ताला के हुकूक अदा करना था। यानी अपने आप को पंज वक्ता नमाज और दीगर इबादत का आदी बनाकर अपनी मसाजिद और नमाज सेंटर्स को आबाद करते हुए उन मोमिनीन की जमात में शामिल होना था जिनके मुतालिक अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है कम अज़ कम एक सिपारा तिलावत करना चाहिए। और रमज़ान में एक दौर मुकम्मल करने की, कुरान करीम का एक दौर मुकम्मल करने की कोशिश करनी चाहिए। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुम्हारे लिए एक ज़रूरी तालीम ये है कि कोई और बेयकीनी के हालात हैं
اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ خدا کے بندوں کے حقوق تلف ہو رہے ہیں۔ ایک احمدی دنیا میں اپنے نیک عمل اور اعلیٰ نمونے سے حقیقی امن قائم کر سکتا ہے۔ ہم سب کو اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ کس حد تک ہم حقوق العباد ادا کر رہے ہیں۔ ہم میں سے ہر ایک کو یہ جائزہ لینا چاہیے کہ کیا میں اپنے والدین کے حقوق ادا کر رہا ہوں، کیا میں ان سے شفقت اور حسن سلوک سے پیش آتا ہوں، کیا میں اپنے جیون ساتھی اور اولاد کے حقوق اسلامی تعلیم کے مطابق ادا کر رہا ہوں، کیا میرے کسی عمل یا بات سے میرے عزیز و اقارب، دوست، رشتہ دار کسی کی حق تلفی تو نہیں ہوئی یا ہو رہی۔ اسی طرح رمضان ہمیں خلق خدا سے ہمدردی کا درس بھی دیتا ہے۔ اس لیے رمضان المبارک سے حاصل ہونے والے اس اہم سبق کو عملی جامہ پہناتے ہوئے ہمیں غرباء اور ضرورت مندوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے اور ان کی مدد کرنی چاہیے۔ خدا کی محبت اور اس کی رضا ہمدردی خلق میں ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام اپنی جماعت کو ہمدردی خلق کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرماتے ہیں، ہر شخص کو ہر روز اپنا مطالعہ کرتے رہنا چاہیے کہ وہ کہاں تک ان امور کی پرواہ کرتا ہے اور کہاں تک وہ اپنے بھائیوں سے ہمدردی اور سلوک کرتا ہے۔ اس کا بھاری مطالبہ انسان کے ذمہ ہے۔ فرمایا، حدیث میں آیا ہے کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کہے گا کہ میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا، میں پیاسا تھا، تو نے مجھے پانی نہ پلایا، میں بیمار تھا، تم نے میری عیادت نہ کی۔ جن لوگوں سے یہ سوال ہوگا وہ کہیں گے کہ اے ہمارے رب، تو کب بھوکا تھا جو ہم نے کھانا نہ دیا، تو کب پیاسا تھا جو ہم نے پانی نہ دیا، تو کب بیمار تھا جو تیری عیادت نہ کی۔ پھر خدا تعالیٰ فرمائے گا کہ میرا غلام بندہ جو ہے وہ ان باتوں کا محتاج تھا، مگر تم نے اس کی کوئی ہمدردی نہ کی۔ اس کی ہمدردی میری ہی ہمدردی تھی۔ دراصل خدا تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی کرنا خدا تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں کرتا کہ کوئی اس کی مخلوق سے سخت مہری سے پیش آئے۔ کہ ہم رمضان میں حاصل ہونے والی ٹریننگ کو جاری رکھتے ہوئے حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کی طرف سارا سال توجہ دیتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اور جہاں جہاں لوگ ظلم کا شکار ہیں ان سب کو خاص طور پر اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے عید کے سامان پیدا فرمائے اور اللہ کرے کہ وہ دن جلد آئے جب دنیا امام وقت کو مانتے ہوئے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں ایک خدا کو ماننے والی بن جائے۔ آمین۔ آخر بار اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے اس عید کو حقیقی بنا دے اور ہمیں زندگی بھر رمضان میں کی گئی عبادات اور مجاہدات کو جاری رکھنے والا بنائے اور اپنی رضا کی راہوں پر چلنے والا بنائے اور ہمیں معاف فرمائے تاکہ اور دائمی خوشی بن جائے۔ آمین۔